अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़-ओ-अमान के साथ होंगे। पूरी दुनिया में इतने अजीबो-गरीब हालात हैं। पाकिस्तान में तो वैसे ही हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं और बहुत सारे जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं उन्होंने मुझसे कमेंट सेक्शन में बार-बार इस बात की रिक्वेस्ट की कि सिर्फ सियासत के ऊपर ख़बरें मत बताएं, हमें और भी ख़बरें आप बताएं कि इस वक्त दुनिया में क्या हो रहा है। तो जनाब आज 3 ख़बरें लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हो गई हूँ और सबसे पहले मैं आपको रन डाउन बता दूँ, लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पे आए हैं और मेरे साथ कनेक्टेड नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहला एक इंतहाई दुख भरी खबर आई है जनाब नारोवाल से, जहाँ पर यानी आप देखेंगे इंसान की ज़िंदगी में कितने नशीबो फराज आते हैं, कितने अप एंड डाउन्स आते हैं ज़िंदगी में, कितना कुछ इंसान को सह कर फिर आगे जाना पड़ता है। लेकिन हमारी जो यूथ है, हमारे जो लोग हैं, जो हमारे यंग लोग हैं, वो कहते हैं कि हमें ज़िंदगी में कोई मुश्किल सामने ना आए, हमारे आगे कोई चैलेंज सामने ना आए। वो अपनी पसंद और नापसंद के महज डिफरेंस के ऊपर ही जो है ना अपनी जानें ले रहे हैं। अभी आप सियासत में भी देख लें तो हमारे नौजवान क्या कर रहे हैं, वो कह रहे हैं हम टैंक्स के आगे गिर जाएंगे, हम मर जाएंगे, हम लड़ जाएंगे, हम खप जाएंगे, सिर्फ इसलिए कि अल्लाह माफ़ करे कि नाउज़ुबिल्लाह वो कुफ्र तक बक रहे हैं। अच्छा जनाब, ये वाक़या पेश आया है नारोवाल में, जहाँ पर एक लड़की जिसका नाम है जी ज़ैनब। अब इसकी उम्र सिर्फ 18 साल थी और ये फर्स्ट ईयर क्लास में इसके पेरेंट्स ने इसको दाखिल करवाया। वो चाहते थे कि ये डॉक्टर बने। पहले तो उसके बारे में कहा जा रहा था कि ये मेरिट पे नहीं आई, क्योंकि अक्सर जो पेरेंट्स होते हैं उनकी कोशिश होती है कि हमारे बच्चे जो हैं डॉक्टर बने, इंजीनियर बने। वो बच्चों की ख्वाहिशात का एहतराम नहीं करते या उनसे पूछते नहीं कि आप क्या बनना चाहते हैं। बहरहाल पेरेंट्स ये चाहते थे कि उनकी बेटी डॉक्टर बने। जब वो मेरिट पे नहीं आई तो उन्होंने सोचा कि हम इसको फार्मासिस्ट बनाते हैं। फार्मासिस्ट के लिए जो है उन्होंने उसका एडमिशन करवा दिया फर्स्ट ईयर क्लास में। और वो जो लड़की है वो लगातार अपने पेरेंट्स को ये कहती रही कि मैं डॉक्टर नहीं बनना चाहती। लेकिन उसके वालिदैन जो थे वो बज़िद थे और वो लड़की जब नहीं बाज आई तो उसने, मतलब आप देखें अदम बर्दाश्त की हालत देखें कि वो गुस्से में आई अपने कमरे में और आकर उसने पंखे के साथ खुद को फंदा लगा लिया। अब इसके ऊपर आप क्या कहेंगे? मतलब अगर पेरेंट्स आपको डांट दें, मार दें या वो किसी बात पे आपको कहें कि जनाब ये नहीं करना या हमारी बात मान लो, आप उनके साथ एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन जो है वो एक हेल्दी चीज़ है। आप डिफरेंस कर सकते हैं, डिफर कर सकते हैं, लेकिन इट डजेंट मीन कि आप अपनी जान ले लें। और आपकी ये जो अदम बर्दाश्त है ये हमारे मुआशरे में बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। खैर बहरहाल लड़की की जब डेथ हो गई तो मैं आपको बताऊं कि उसके बाद जो इब्तदाई रिपोर्ट आई वो यही आई कि वो नहीं चाहती थी डॉक्टर बनना, इसी वजह से वो डिप्रेशन का शिकार थी। और उसके बाद जब उसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी आ गई तो उसके वालिदैन ने किसी भी किस्म की कानूनी चारा जोई करने से ज़ाहिर बात है इनकार कर दिया और उन्होंने कहा कि हमारी जो बेटी की लाश है वो दे दी जाए, और उसकी अब उन्होंने फाइनली तदफीन कर दिया। लेकिन अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है कि बाहर से आप लोग कहते हैं सियासत में ये सब कुछ हो रहा है, लड़ना झगड़ना मरना, एक अनरेस्ट। तो आपने कहा दूसरी खबरें शेयर करें, दूसरी क्या खबरें शेयर करूं? मतलब ये हो रहा है हमारे मुआशरे में। हमारे मुआशरे में आप यकीन करें कि हम सुना करते थे ना कि जब क़यामत आएगी तो पूरी दुनिया में हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएंगे, ऐसी चीज़ें होंगी, वैसी चीज़ें होंगी। तो अब ऐसा ऐसा कुछ सुनने को मिल रहा है कि एक खबर पिछले 2 दिन से रोटेट कर रही है मेरे सामने। मैंने यकीन करें बार बार सोचा आपसे ये खबर शेयर नहीं करनी, आपको मैंने ये खबर नहीं बतानी, लेकिन फिर बात यह है कि आपको कैसे अंदाज़ा होगा कि हमारे मुआशरे में घटियापन की इंतहा जो है वो कहाँ तक पहुँच गई है। जनाब ये वाक़या पेश आया है जहाँ पर एक जंगल के अंदर 4 अफराद ने मिलकर, मैं रोज़े से हूँ, मैं कैसे आपको ये खबर बताऊँ, मुझे शर्म भी आ रही है और मेरा दिल भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है। मेरा दिल बहुत ख़राब हो रहा है कि मतलब 4 अफराद ने मिलकर छिपकली के साथ गलतकारी की है। मतलब आप सोच सकते हैं। और फिर आप उनकी ज़हनी बीमारी का अंदाज़ा यहाँ से लगाएं कि बाद में वो उस छिपकली को, कैसे बताऊं मैं आपको, उसका गोश्त करके खा गए। ये खबर मैंने पढ़ी, मेरा दिल इतना ख़राब हुआ। मतलब कोई सोच सकता है कि इंसान एक दरिंदे से आगे बढ़ गया है, एक इंसान अपनी इंसानियत से गिर गया है। आप ही जानना चाह रहे थे ना पूरी दुनिया में क्या क्या वाक़यात हो रहे हैं, हमें बताओ। ये वाक़या भारत में पेश आया है और भारत में एक सह्याद्री टाइगर टाइप, नाम मैं सही ले रही हूँ नहीं, जो वहाँ के रहने वाले लोग हैं जो इस वक्त मुझे सुन रहे होंगे वो मुझे ज़रूर बताएं। वहाँ पर ये महफूज तरीन जंगल समझा जाता था और ये जो 4 अफराद हैं ये वहाँ पर जाते थे, किस नीयत से ये जाते थे वहाँ पर शिकार के लिए।
اور پتہ کیسے چلا، پکڑے کیسے گئے؟ پکڑے یہ اس طرح سے گئے کہ وہاں پر شیروں کی بڑی آمد و رفت ہوتی تھی، شیر آتے جاتے تھے، تو خدا نہ خواستہ کوئی حادثہ نہ ہو جائے، اس کے لیے وہاں پر جو انتظامیہ تھی انہوں نے جناب عالی سی سی ٹی وی فوٹیجز کے لیے کیمراز لگا دی، اور جب کیمرے لگائے تو پھر اس کے بعد اس میں سی سی ٹی وی فوٹیج کے اندر یہ ساری چیزیں جو ہے وہ کیپچر ہو گئیں۔ پھر ان 4 افراد کو پکڑا گیا، اور نہ صرف پکڑا گیا، ان کی چھترول تو ہوئی، لیکن ان سے جو ان کے فونز پکڑے گئے، ان فونز کے اندر اللہ معاف کرے کہ یہ کبھی حرکت کرتے ہوئے ان کے ویڈیوز جو ہیں اس میں کیپچر ہو چکے تھے۔ اب آپ میں سے 2 طرح کے لوگ ہوں گے، ایک وہ لوگ ہوں گے جو مجھے کہیں گے کہ تھینک یو، آپ نے ہمیں یہ خبر دی، ہمیں باخبر رکھا، اور ایک وہ لوگ ہوں گے جو مجھ پہ یہ تنقید کریں گے کہ آپ کو کیا ضرورت تھی یہ خبر دینے کی۔ بھائی کیوں ضرورت نہیں تھی؟ مطلب یہ ہے کہ ہمیں آج اپنے بچوں کو، اپنے لوگوں کو اتنا چھپانے اور بچانے کی ضرورت ہے، اتنا پروٹیکٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ کوئی بندہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ یار یہ انسان ایسا بھی کر سکتا ہے کہ جنگل میں آپ کسی، یا اکثر لوگوں نے اپنے گھر میں پیٹس پالے ہوتے ہیں یا اپنے جانور رکھے ہوتے ہیں، اگر آپ ان کے پاس کوئی ملازم رکھے اور یہ کام ہونا شروع ہو جائے تو خدا نخواستہ آپ سوچیں کہ کس حد تک ہمارا معاشرہ بگڑ چکا ہے۔ اب یہ ایک ایسا پلانٹ بن گیا ہے کہ جنگل میں بھی کہتے ہیں کہ اصول ہوتے ہیں، اب یہاں پر کوئی اصول نہیں رہا۔ اور تیسرے نمبر پہ جو ایک خبر ہے، دل میرا بہت زیادہ خراب ہو گیا، تو میں کسی دن آپ کے ساتھ اس کی ڈیٹیلز شیئر کروں گی، لیکن ایک چھوٹی سی خبر آپ کو جاتے جاتے سنا دوں، کیونکہ آپ کو دنیا کی خبریں سنی تھی، پاکستان کی خبر بھی سنا دیا ہے، بھارت کی خبر بھی سنا دی ہے، فلوریڈا کی خبر سناتی ہوں آپ کو۔ امریکہ کی ایک ریاست ہے، وہاں پر جناب علی کیا ہوا ہے، دلہن نے اپنی شادی پہ انوائٹ کیا، اور جب مہمانوں کو بلایا تو اس نے کیا گندی حرکت کی کہ اس نے جو ویٹرز تھے ان کو کہا کہ کھانے کے اندر بھنگ ملا دو، اور نشہ آور چیزیں ملا کر وہ بڑی محظوظ ہوتی رہی، کیونکہ لوگ وہاں پر بیچارے بھنگ کھا کے نا شادی میں، اور پھر اس کے بعد وہ ناچتے رہے، عجیب و غریب چیزیں ہوتی رہیں، پھر بعد میں وہ جتنے بھی افراد تھے وہ سارے بیمار ہوئے، وہ سب ہاسپٹلائز ہوئے، اس کی وجہ سے پولیس کو شک ہوا، اور اب 2 ماہ گزر گئے ہیں شادی کو، اور اس کے بعد پولیس نے جناب انویسٹیگیشن کی تو یہ چیز سامنے آئی کہ اس میں تو ملوث ہی دلہن تھی، اور اس دلہن کو اب جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا ہے، اور جو لوگ تھے ان سے پوچھا گیا کہ جب آپ نے یہ سب چیزیں، نشاور ادویات اور یہ سب چیزیں کھا پی لی تھیں تو آپ کو کیا محسوس ہو رہا تھا؟ تو لوگوں نے بتایا کہ ہماری حالتیں ایسی ہو گئی تھیں کہ ہم اپنی گاڑی ڈرائیو کر کے اپنے گھر تک نہیں جا پا رہے تھے، کئیوں نے کہا کہ ہمارے ذہنوں میں لوگوں کے قتل تک کر دینے کے خیالات آ رہے تھے، مطلب اس طرح کا ہمارے اوپر ایک اثر ہو گیا تھا نشے کا۔ تو آپ دیکھیں کہ اس دلہن نے کیا سوچا ہوگا، مطلب شادی کا دن کیا ہوتا ہے، اپنے لیے خوشی کا ایک دن ہوتا ہے کہ آپ کی خوشی میں دوسرے لوگ شریک ہوں، یہ کیسی خوشی ہے کہ آپ کسی کو بلا رہے ہیں اور خدا نخواستہ آپ اسے کھانے میں اس کی مرضی کے بغیر اسے کیا چیز ڈال کے دے رہے ہیں۔ اب آپ لوگ آئیں کامنٹ سیکشن میں مجھے بتائیں کہ یہ جو تینوں خبریں آپ نے سنی ہیں، ان تینوں کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ پیرنٹس غلط ہوتے ہیں جو اپنے بچوں کے اوپر امپوز کر دیتے ہیں کہ آپ کو ڈاکٹر یا انجینئر ہی بننا ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ اگر بچوں کی خواہشات پوری نہیں ہو رہی وہ اپنی جان لے رہے ہیں تو کیا یہ ٹھیک ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو کبھی حرکت کی ہے جنگل میں یہ 4 افراد نے، ان کو کیا سزا ہونی چاہیے، یا آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو انڈیا ہے، پاکستان ہے، یا جو غریب ممالک ہیں ان کے اندر جو اس طرح کی چیزیں سامنے آتی ہیں، مطلب اس کے اوپر آپ کو کیا کہنا چاہیں گے؟ اور یہ جو خاتون نے کیا جی اپنی شادی کی خوشی میں یہ جو حرکت کی ہے، اچھا اب یہ مت سمجھیے گا کہ یہ صرف فلوریڈا میں ہوا ہے، پاکستان میں ایسا نہیں ہوتا، تو اس کی میں خود آئی وٹنس ہوں، ہمارے نیبرز میں ایک دفعہ یہ ہوا تھا کہ ہماری نیبرز کی 2 لڑکیاں جو ہیں گھر سے باہر نکلیں تو وہ یہ جو ریڑھی بان ہوتے ہیں اور ان سے انہوں نے جناب پکوڑے لے کے کھائے، اور بعد میں تھوڑی دیر کے بعد ان بیچاریوں کے اوپر یہ اثر ہوا کہ وہ وہاں ناچتی پھر رہی تھیں، اور پوری روڈ کے اوپر آدمی ان کو پکڑنے سے ڈر رہے تھے کہ خدا نہ خواستہ ہمارے اوپر ہی کوئی بات نہ آ جائے، اور فائنلی ان کو پکڑ دھکڑ کے جناب عالی ان کو ان کے گھر بھیجا، اور بعد میں پتہ چلا تھا کہ وہ اس طرح کے کوئی بھنگ والے پکوڑے کھا بیٹھی تھی۔ تو ان تینوں خبروں کے بارے میں آپ جو بھی شیئر کرنا چاہتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بان۔